बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह आज वो बड़ी खुशखबरी हम आपको सुनाने जा रहे हैं कि जिसको सुनने के लिए हर पाकिस्तानी के कान तरस गए थे। नाज़रीन, मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान की उरूज और तरक्की का सुनहरा दौर शुरू हो चुका है और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान अब आलमी कर्जों से भी निजात हासिल करने की जानिब बढ़ गया। एक बहुत बड़ा फैसला आज हुआ है नाज़रीन, सऊदी अरब ने पाकिस्तान के साथ एक बड़ा कॉन्ट्रैक्ट किया है। अब पाकिस्तान को दिए जाने वाले जितने भी कर्जे हैं ये बस यूं समझ लीजिए अगले 6 महीने और उसके बाद आप आलमी चुंगल से आज़ाद हो जाएंगे। ये सब डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त सही रास्ते पे चल निकला है। सूरत हाल ये है कि जो कुछ टाइम पहले तक पाकिस्तान को एक डिफॉल्ट कंट्री कह रहे थे कि पाकिस्तान जो है वो बिल्कुल ख़त्म होने जा रहा है नाउज़ बिल्लाह, और पाकिस्तान जो है वो इस वक्त बड़े मखदूश हालात में है, ये हो गया वो हो गया। लेकिन नाज़रीन, अब जो खबर सामने आ रही है उसने दिल खुश कर दिया। हुआ कुछ यूँ है कि सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान आपको पता है कि जब IMF के जो एक उसूल है जिसके तहत पाकिस्तान को नेक्स्ट कर्जा मिलता है कि पाकिस्तान के जो ज़खायर हैं उनके अंदर अप्रॉक्सीमेटली 7 अरब डॉलर जो है वो मौजूद होने चाहिए, और इसके तहत जो है वो मुख्तलिफ अरब ममालिक जिसमें अरब अमारात भी है और सऊदी अरब भी है, तो इन ममालिक ने पाकिस्तान के कौमी ख़जाने के अंदर पैसे रखवाए और उसमें जो है 2 अरब डॉलर वो सऊदी अरब के हैं और 3 अरब डॉलर इनके मुत्तहिदा अरब अमारात के। अब नाज़रीन, मुत्तहिदा अरब अमारात को पाकिस्तान ने तकरीबन 1 अरब डॉलर के फौजी फाउंडेशन के शेयर्स दिए, और दूसरी जानिब नाज़रीन अब अरब अमारात को भी अंदाज़ा है कि पाकिस्तान को अगर जब तक हम मुआशी तौर पर मजबूत नहीं करेंगे, पाकिस्तान को रिलैक्स नहीं करेंगे, तब तक पाकिस्तान जो है वो बोल्डली फैसले नहीं ले सकता। और सऊदी अरब को अंदाजा है कि पाकिस्तान में वो पोटेंशियल है, पाकिस्तान ही वो कुव्वत है जो कि उन्हें तागूत से बचा के रख सकती है। इस वक्त नाज़रीन जो बड़ा फैसला किया गया वो ये है कि सऊदी अरब ने पाकिस्तान के पास जो मौजूद 2 अरब डॉलर पाकिस्तान के खजाने में इन्होंने जमा करवाए थे, अब नाज़रीन वो एक दिफाई डील के अंदर जम करने का फैसला कर लिया गया। ये नाज़रीन डील क्या है? JF-17 थंडर ब्लॉक 3 जंगी तैयारे जिन्होंने भारतीय गुरूर को खाक में मिलाया था। अब यही जो जंगी तैयारे हैं ये नाज़रीन हासिल करेगा सऊदी अरब पाकिस्तान से उन 2 अरब डॉलर के बस। अब नाज़रीन पाकिस्तान जो है ये JF-17 थंडर जो जंगी तैयारे हैं जिसकी लागत पाकिस्तान में तकरीबन 25 मिलियन डॉलर आती है और पाकिस्तान जो है इसको तकरीबन 45 मिलियन डॉलर तक सेल करता है, और बहुत सारे ममालिक वो हैं जैसे कि अज़रबैजान है और दीगर ममालिक जो पाकिस्तान से पूरा पैकेज लेते हैं। उस पैकेज में फिर ये होता है कि आपने जो है वो ट्रेनिंग भी लेनी होती है, ट्रेनिंग के बाद आपने वेपन सिस्टम्स जो हैं वो भी लेने होते हैं, और दीगर जो साथ साथ आपको महारत है वो भी दी जाती है। तो इस वजह से अब नाज़रीन ये जो उसकी तकरीबन 125 मिलियन डॉलर तक वो चला जाता है पूरा पैकेज जो है। अब खबर ये आ रही है कि सऊदी अरब जो है ये ना सिर्फ 2 अरब डॉलर के पाकिस्तान से जंगी तैयारे हासिल करेगा बल्कि मजीद 2 अरब डॉलर जो है वो पाकिस्तान को जो है वो मजीद दिफाई साजो सामान और मजीद इक्विपमेंट जो है वो खरीदने में खर्च करेगी, यानी 4 बिलियन डॉलर का बड़ा मुआहदा सऊदी अरब के साथ। ये नाज़रीन इब्तदा है। हम आपको बताएं कि 4.5 अरब डॉलर का पाकिस्तान ने अभी लीबिया को दिफाई साजो सामान बेचने के हवाले से मुआहदा किया है। साल 2025 के अंदर पाकिस्तान ने 10 अरब डॉलर का जो है वो दिफाई साजो सामान बेचा, और अब ये बहुत बड़ी पेशरफ्त है कि जो पाकिस्तान के कौमी खजाने में पड़ा हुआ पैसा है वो सारी का सारा कन्वर्ट हो जाएगा पाकिस्तान के अंदर ही इन्वेस्टमेंट के नाम पे, और इन्वेस्टमेंट नहीं बल्कि हमने उनको चीजें जो है वो देनी है। अब नाज़रीन आपको ये बताते चले कि इस वक्त जो पाकिस्तान और चाइना का मुश्तरका तौर पे सवाल ये पैदा होता है ना कि दोनों ममालिक का मुश्तरका बनाया हुआ तैयारा जो है इसको पाकिस्तान से लोग क्यों खरीदते हैं, चाइना से क्यों नहीं खरीदते? तो उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान एक मुकम्मल पैकेज ऑफर करता है जिसमें ट्रेनिंग भी होती है, जिसमें वेपन्स भी होते हैं, इसके बाद अपग्रेडेशन है, दीगर तमाम तर चीज़ें जो हैं वो पाकिस्तान इनको ऑफर कर रहा होता है।
اب ناظرین بنگلہ دیش جو ہے وہ آپ کو پتا بنگلہ دیش کے ایئر چیف پاکستان آئے تھے، پاکستان سے بڑا معاہدہ وہ ہونے جا رہا ہے، مصر پاکستان کے ساتھ معاہدہ کرنے جا رہے ہیں ناظرین، قطر جو ہے تقریباً ایک اسکواڈن جنگی طیارے پاکستان کے ابھی قطر کے اندر ڈپلائمنٹ ہوئی ہے، تو وہاں پہ ان کے جو پائلٹس ہیں، ان کے جو ٹیکنیکل سٹاف ہے، 100 کے قریب بندہ جو پاکستان کے اندر ٹریننگ حاصل کر رہا ہے۔ تو اس وقت ناظرین پاکستان جو ہے وہ پاکستان کے وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب جو ہیں، انہوں نے انڈیکیٹ کیا ہے کہ یہ سلسلہ جو چل رہا ہے الحمدللہ اور بہترین طریقے سے پاکستان نے عالمی سطح پہ اپنے جو دفاعی پیداوار ہے اس کو بیچا ہے، اور اب مزید ممالک پاکستان کے گاہک بن رہے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے ناظرین کہ پاکستان کا یہ ملٹی رول ایئرکرافٹ جو ہے وہ ٹیسٹڈ ان وار ہے۔ آپ اندازہ لگائیں دنیا کے اندر واحد کی جنگی طیارہ ہے جس نے S-400 ایئر ڈیفنس سسٹم جو ہے وہ تباہ کیا ہے، اور یہ دنیا کا مہنگا ترین جو ہے وہ ایئر ڈیفنس سسٹم مانا جاتا ہے، اور کس طریقے سے اس کو تباہ کیا گیا، کس قسم کی مہارت ہے، تو یہ جو ملٹی ڈومین آپریشن ہے اس کی بھی پاکستان جو ہے وہ ٹریننگ فراہم کر رہا ہے اور معاوضتاً کر رہا ہے۔ تو اس کے بعد ناظرین اب خبر یہ آ رہی ہے کہ یہ جو دیگر ممالک ہیں، سعودی عرب کے بعد جو دیگر عرب ممالک ہیں وہ بھی پاکستان سے یہ دفاعی ساز و سامان خریدیں گے اور وہ ایک پورا پیکج پاکستان سے لیں گے۔ اب ناظرین جو یہ $4 ارب کا معاہدہ ہے، اس کے تحت اب وزیر دفاع یہ کہہ رہے ہیں کہ اگلے 6 مہینے کے اندر انشاءاللہ IMF کے چنگل سے پاکستان جو ہے وہ آزاد ہو جائے گا، اگر یہی سلسلہ جو ہے وہ جاری رہتا ہے۔ ڈیفینیٹلی ناظرین راستے میں روڑے اٹکانے کی کوشش بھی کی جائے گی، لیکن ایک بات یاد رکھے کہ اس وقت روڑے اٹکانے والے وہ پاکستانی بلاک کے اندر ہیں۔ اگر کوئی بہت بڑا پرابلم نہیں ہوا تو اس وقت جو امریکہ ہے وہ پاکستان کے ساتھ اس کے اچھے تعلقات ہیں، اور پاکستان کے جو ملٹری لیڈرشپ ہے، پاکستان کی جو عسکری قیادت ہے، انہوں نے کیا گجڑ سنگھی ان کو سنبھائی ہے، کیا معاملات ہیں اس وقت کہ ٹرمپ جو ہے وہ جناب عاصم منیر اور پاکستان کی جو شہباز شریف ان کی تعریفیں کرتے ہوئے نہیں تھکتے۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جو سچویشن بنی ہوئی ہے اس میں سعودی عرب کو پاکستان کی ضرورت ہے، اور ہمارا دفاعی معاہدہ بھی موجود ہے کہ ان کے اوپر حملہ، ہمارے اوپر حملہ تصور ہوگا، اور پورے عرب کے خطے کے اندر چودھراہٹ کو قائم کرنے کے لیے محمد بن سلمان اب عملی طور پہ آگے بڑھ چکے ہیں۔ انہوں نے جہاں جہاں پر عرب امارات کو جواب دینا تھا اور عرب امارات وہاں پہ خاموشی کے ساتھ جو ہے وہ دم دبا کے نکل رہا ہے، تو اس کی ریزن یہ ہے کہ اس کے پیچھے پاکستان کھڑا ہوا۔ پاکستان اس وقت ناظرین ملٹری لحاظ سے دنیا کی 6ٹھی بڑی فوج رکھنے والا ملک ہے، اسلامک ورلڈ کا واحد ایٹمی پاور ہے، اور تو اور ناظرین اس وقت جو مڈل ایسٹ کے دیگر ممالک ہیں وہ بھی اس بارے میں سوچنا شروع ہو گئے۔ اب جس طرح سے ہم نے آپ کو بتایا کہ امریکہ نے وینزویلا کے اوپر اٹیک کیا نا، 2 بڑے ایونٹ ہوئے ہیں اس وقت جس نے پاکستان کی اہمیت کو بڑھایا۔ ایک تو آپریشن سندھور جو مودی نے شروع کیا، اس نے پاکستان کی اہمیت کو بہت زیادہ بڑھا دیا، اور پاکستان نے جس طرح سے اس مارکے کو انجام دیا اور دشمن کے چھکے چھڑائے، اس نے پاکستان کو آپ یوں کہہ لیجیے کہ مشرق وسطیٰ کے اندر بھی بہت زیادہ اہمیت دلائی، اور پاکستان کو یہاں پہ بھی۔ اور اس کے بعد جو ایک حملہ جو ہے وہ اسرائیل کی جانب سے قطر کے اوپر کیا گیا تھا، جس کے فوری بعد پاکستان اور سعودی عرب کا معاہدہ ہوا، اور اب جو امریکہ کا وینزویلا کے اوپر اٹیک ہے اور تیل کی دولت جو ہے وہ ہتھیانے کے لیے، تو اس کے بعد تمام جو اوپیک ممالک ہیں ان کو بھی ہاتھ پاؤں پڑ گئے کہ وہ اب فوری طور پہ کوئی اس طرح کا بلاک کا حصہ بنے جو مضبوط بلاک ہو۔ اور سعودی عرب کو تو اسلامک ورلڈ کے اندر ڈیفینیٹلی پاکستان سے زیادہ بہتر کوئی نظر نہیں آیا۔ اب رہی بات جو چائنا ہے اور روس ہے، اس نے وینزویلا کے اندر اپنا آپ دکھا دیا ہے، تو آج آ کے آنے والے دنوں کے اندر ایک بڑے بلاک کو پاکستان لیڈ کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔